बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि मैंने कल के वीलॉग में कहा था, ये लग रहा था कि पाकिस्तान ये मैच हार जाएगा और वही हुआ। बड़े आसानी से इंग्लैंड ने ये मैच जीत लिया। अब हम इसकी ज़रा बात करते हैं कि ज़रा सीरीज़ में जो कुछ हुआ उसमें ऐसे लगा कि आप एक बहुत ताकतवर और बहुत अच्छी और बहुत स्किलफुल टीम के साथ खेल रहे हैं और आपकी टीम शायद अभी लर्न कर रही है, सीख रही है। जैसे बच्चे शुरू शुरू में सीखते हैं ना, तो अगर कोई बहुत बड़ी टीम आ जाती है, कुछ आ जाती है, तो मैं इस वक्त यही कह सकता हूं कि ऐसे लग रहा था कि इंग्लैंड की टीम पाकिस्तान की टीम को सबक सिखाने आई हुई थी कि कैसे खेला जाता है। मैं हरगिज़ ये नहीं कह रहा कि जिस तरह उन्होंने पहले टेस्ट मैच में T20 की अप्रोच ली थी उसको खेला जाए। मैं कहता हूँ पॉजिटिव खेला जाए, अच्छा खेला जाए। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि जो विकेटें बनाई गई थी, क्या वो ठीक थी? मेरे ख्याल में वो विकेटें ठीक नहीं थी। पहली बात तो ये कि उलट काम हम करते हैं। जिस किस्म की विकेट कराची में बनी थी, ये पहली विकेट बननी चाहिए थी सबसे पहले टेस्ट में। शायद आपके पास चांस बेहतर होता, क्योंकि उस वक्त इंग्लैंड के प्लेयर यूज्ड टू नहीं थे पाकिस्तानी कंडीशंस में। आपने उनको 2 टेस्ट मैच दिए जिसमें वो पूरी तरह सेट हुए। उन्होंने आपकी बॉलिंग को देख लिया और स्कोर करके उनका कॉन्फिडेंस बढ़ गया और फिर बिलाखिर वो आपको वाइट वॉश करके चले गए। लेकिन एक चीज़ जो यहाँ पे सोचने की है ना, वहाँ हमें ये नज़र आया कि जो गलत फहमी T20 क्रिकेट ने हमें जिसमें मुतला कर दिया, वो ये था कि शायद हमारी टीम बहुत अच्छी है। मैं हमेशा से कहता था कि ये गलत और ये दुरुस्त बात नहीं है। और पिछले कई सालों से, ये मैं इस बोर्ड की बात नहीं कर रहा, पिछले 10 साल से मैं ये बात कर रहा हूँ कि हम T20 की परफॉर्मेंस के ऊपर लड़कों को टेस्ट मैच खिलाते हैं। वो दोनों फॉर्मेट डिफरेंट हैं, उनकी फिटनेस लेवल और है, उनका टेम्परामेंटल लेवल और है। लेकिन हमारे यहाँ पे ऐसी चीज़ जो हरकतें हैं वो अमूमन हो जाती हैं। अब यहाँ पे जो एक्सपोज हुआ वो ये हुआ कि बेसिकली शहीन शाह अफरीदी के बाद और कुछ हद तक नसीम शाह के बाद आपके पास बैकअप में ऐसे फास्ट बॉलर भी नहीं थे कि आप 5 डे टेस्ट मैच में किसी टीम को अंडर प्रेशर लाते या आउट कर सकते। दूसरा ये है कि सिलेक्शन भी कुछ अजीब सी थी। अगर आगा सलमान एज अ स्पेशलिस्ट बैट्समैन खेला है तो मेरे ख्याल में वो बहुत नीचे खेला है। उसको ऊपर खेलना चाहिए था, रिजवान से ऊपर खेलना चाहिए था और उसको मौका देना चाहिए था। उसको 3 टेस्ट मैच में आपने टेल एंडर्स के साथ खिला दिया। ये बड़ी ज्यादती थी उसके साथ कि उसको मौका नहीं मिला कि वो कोई बड़ी इनिंग करके अपना कॉन्फिडेंस बना सके। दूसरा ये मुझे समझ नहीं आई, इस टीम की सिलेक्शंस भी बड़ी अजीब व गरीब थी। फहीम अशरफ साहब को आपने मैच खिलाया, 1 ओवर कराया। वो बैट्समैन खेले थे? वो बैट्समैन नहीं खेले थे तो फिर उनसे बॉल क्यों नहीं कराई गई? उनको जब परफॉर्मेंस इंग्लैंड के आखिरी पहली इनिंग में जब स्कोर कर रहे थे तो उस वक्त क्यों नहीं कुछ ओवर करवा के रिवर्स स्विंग का सहारा लिया गया या कुछ किया गया? इससे और यही बात नवाज के साथ हुई कि उसको सेकंड टेस्ट में ऐसे लग रहा था एज अ बैट्समैन हु कैन बॉल, जबकि वो बॉलर है हु कैन बैट। तो उलट तरीके से ये काम सारा चला गया। कप्तान की और सेलेक्टर्स की लगता है एक पेज पे नहीं थे कि क्या बन रही है कि टीम किस किस्म की टीम होनी चाहिए। वनडे में भी मैंने ये देखा था और T20 में भी ये देखा था कि कई मैचेस में नवाज को या बॉल नहीं कराया गया या 1 ओवर कराया गया, हालांकि वो स्पेशलिस्ट लेफ्ट आर्म स्पिनर है। सो ये मेरी समझ से बाहर है कि पहले तो थोड़ा सा ये भी सवाल है जिसका जवाब मिलना चाहिए। दूसरी बात है व्हाट नाउ दिस हैपेंड, क्या हम इससे कुछ सबक सीखेंगे? ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि हमने आज तक ना कभी हार से सबक सीखा ना कभी जीत से सबक सीखा। होता यह है कि हर 2-3 साल के बाद हमारे को 1-2 फ्लूक लग जाते हैं और उन फ्लूक्स की वजह से हम ये समझते हैं कि हमारी टीम बहुत अच्छी है। मेरे ख्याल में आपको कोच, एक फॉरेन कोच लाने की ज़रूरत है जिसका IQ लेवल बड़ा हो और जो इन लड़कों को मॉडर्न क्रिकेट के ऊपर हर तरीके से गाइडलाइंस दे के कैसे करना है। मेरे ख्याल में उसके बगैर चारा कोई नहीं है, क्योंकि पाकिस्तानी कोचेस जो भी आप लगा रहे हैं उनकी एबिलिटी मुझे नहीं नज़र आ रही कि वो कुछ इस किस्म की कर सके। ये बिल्कुल ठीक है कि टीम जेल इकट्ठी करती है, लड़के लड़ने की कोशिश करते हैं,
لیکن نہ مجھے پلاننگز میں کوئی خاص ایسا لگا کہ جس پہ میں کہوں کہ پلاننگ بہت اچھی تھی، نہ اس کی ایگزیکیوشن بہت اچھی تھی، اور ایسے لگتا تھا کہ بابر بھی تھرو آؤٹ آف آئیڈیاز تھا کہ میں نے کیسے کرنی. میں یہ اس کو کرٹیسائز نہیں کر رہا کہ کوئی برا کپتان ہے، جو کچھ اس کو دیا گیا شاید اس سے بہتر وہ اس کو یوٹیلائز کر سکتے تھے یا نہیں کر سکتے تھے، یہ تو آپ لوگ خود بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں. مگر کئی چیزیں ایسی تھیں جن میں ان کو جو وائس کیپٹن تھا اس کا کام تھا کہ وہ ایک بات کرتے اور اس کے کچھ حل ڈھونڈتے. جب پارٹنرشپ بنتی تھی تو ایسے لگتا تھا کہ یہ لوگ کلولیس ہیں، انہیں کوئی پتہ نہیں ہے. تو بہت ساری چیزیں ہیں سیکھنے والی، اور میں نہیں کہوں گا کہ اتنی جلدی کرنی چاہیے کہ آپ کرٹیسزم کریں کہ جی بابر کو اٹھا دیں، فلانے کو اٹھا دیں. میرا خیال ہے کہ ینگ کیپٹن ہے، لرننگ کیپٹن ہے، جو بھی کوئی کوچ نیا آئے گا اس کو بہتر گائیڈ لائن دے گا. اور میرا یہ خیال ہے کہ آپ کو فورن کوچ لانا چاہیے. اسسٹنٹ کوچ بے شک بہت اچھا پاکستان ہی رکھے، لیکن فورن کوچ کی بہت سخت ضرورت ہے، کیونکہ دا ورلڈ آف کرکٹ ہیز چینج. ہم ابھی تک میرے خیال میں اس ساری چینج کی ڈائنامکس کو سمجھ ہی نہیں سک رہے، اور ہم کیچ اپ کھیل رہے ہیں. تو میرے خیال میں یہ بہت ضروری چیز ہے. دوسرا، سب کو بیٹھ کے یہ بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ وکٹیں کیسی ہے. اگر کسی کو میرے خیال میں فارغ کرنے کی ضرورت ہے تو سلیکشن کمیٹی میرے خیال میں انہوں نے کافی کر لیا. میرے خیال ہے ان کے پاس آئیڈیاز بھی نہیں ہیں، یہ کہیں گے جی یہی لوگ تھے. ٹھیک کہہ رہے ہیں وہ بھی، لیکن میرے خیال میں سلیکشن کمیٹی جو ہے وہ کمزور ہے اور مجھے اچھی نہیں نظر آ رہی. آئی ایم ویری سوری، ود ڈیو رسپیکٹ. میرے خیال میں ان کو فارغ کرنا چاہیے اور نئی اور اسٹرانگ سلیکشن کمیٹی آنی چاہیے. میں تو سمجھتا ہوں کہ انضمام الحق جو تھے وہ ٹھیک تھے، جلدی اس کو ہٹا دیا گیا. سلیکشن کے معاملے میں میرے خیال میں وہ ٹھیک تھے، بلکہ سلیکشن کمیٹی تو بڑی پاورفل ہونی چاہیے میرے خیال میں، تاکہ وہ ذرا تکڑے لے. ایک آپ اگر بڑا سلیکٹر بنا دیتے ہیں اور باقی چھوٹے چھوٹے بھیج دیتے ہیں تو وہ کام نہیں بنتا. سلیکشن کمیٹی اچھی بنائیں، کوچ باہر سے لے کے آئیں، وکٹوں کے بارے میں سوچیں، اور گراس روٹ جہاں سے یہ سب کام شروع ہوتا ہے اس کے بارے میں سوچیں. اور بالکل میں اس کی فیور میں نہیں ہوں کہ جی چیئرمین کو نکال دیں. چیئرمین نے تو میچ نہیں کھیلا بھائی، سلیکشن کمیٹی نے سلیکٹ کی، کپتان نے کھلائی اور ٹیم کھیلی. اب اگر یہاں پہ چیئرمین کا قصور یہ ہے کہ یہ سلیکشن کمیٹی پہلے سے بھی آ رہی تھی، تو چیئرمین ایک چیز اپوائنٹ کرتا ہے، اس کو اس میں انٹرفیرنس نہیں کر سکتا میرے خیال سے. البتہ یہ اس چیز کا مجھے بہت افسوس ہے کہ رمیز راجہ سے مجھے بہت امید تھی کہ وہ گراس روٹ لیول کے اوپر جو کرکٹ ہے وہاں سے مسئلہ جو خراب ہے اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے. اس ایریا میں انہوں نے کوئی کام ایسا نہیں کیا. تو سب لوگ آئی ہوپ میرے سے اتفاق کریں گے، کیونکہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی ٹو ہارش، آئی ڈونٹ ٹو بی وہ بہت بہتر ٹیم تھی ہم سے. وی ہیو ٹو گیو کریڈٹ کہ وہ آپ سے بہت سپیریئر ٹیم تھی، لگ رہی تھی تھرو آؤٹ ان ایوری ڈپارٹمنٹ. تو ناظرین اپنا بھی بہت خیال رکھیے گا، میرے اس چینل کا بھی بہت خیال رکھیے گا. اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو سبسکرائب کریں، اگر پسند آئے تو دوستوں سے شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں ضرور پلیز کمنٹس کیا کریں. بہت سارے دوست مجھے واٹس ایپ پہ کمنٹس کر دیتے ہیں، تو آئی وڈ بی ہیپی اگر وہ کمنٹس سیکشن میں کمنٹ کریں بجائے واٹس ایپ پہ کرنے کے. پاکستان زندہ باد.